नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अम्मा बाद। बरदरान इस्लाम, वाजिबुल एहतराम बुज़ुर्गों, दोस्तों और मेरे प्यारे नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम अज़ीज़, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह सुब्हानहु व तआला का लाख लाख शुक्र है कि अल्लाह ताला ने एक बार फिर से हमें अपने चैनल बाग़-ए-मोमिन के ज़रिए आपके सामने रूबरू किया और हम लोग यहाँ पर कुरान पाक की तर्जुमा और उस पर चंद गुफ्तगू पढ़ रहे हैं, सुन रहे हैं, सुना रहे हैं। अल्लाह ताला जो है कि हमारे इस अमल को कबूल फरमाए और आसानी फरमाए। कहने, बोलने, पढ़ने में अगर किसी भी तरह की गलती हो जाए तो माफ़ कर दीजिए। अल्लाह सुब्हानहु व तआला भी माफ़ कर दे, आप भी माफ़ करें, नज़रअंदाज करें। और बेशक शुरू करने से पहले आप सबसे हमेशा की तरह मैं गुजारिश करूँगा कि आपको अगर पसंद आवे तो इसे आप अपने अजीज़, अपने दोस्त, अपने अकारिब, अपने तमाम रिश्तेदारों तक ज़रूर इसको पहुँचाएँ, इसको शेयर करें। अल्लाह का कलाम है, अगर हम सब कुछ शेयर करते हैं तो ये बेहतर काम है, ये नेक अमल है। अल्लाह इसे कबूल फरमाए और इसके फजल से हमारी तमाम मुश्किलात, परेशानियों को दूर करे। आमीन सुम्मा आमीन, इलाही आमीन। हम लोग रफ्ता रफ्ता सिलसिलावार कुरान पाक की सूरह यूनुस पर हम लोग पहुँच चुके हैं और तकरीबन सूरह यूनुस की हम लोगों ने 67 आयत तक हम लोगों ने गौर और फिक्र किया। अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह कबूल फरमावे। अब आगे हम लोग इस पर पढ़ते हैं। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन या फत्ताहु रब्बी ज़िदनी इल्मा। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह यूनुस आयत नंबर 68 और उसके आगे की इंशाअल्लाह। वह कहते हैं कि अल्लाह औलाद रखता है। वह कहते हैं कि अल्लाह औलाद रखता है। सुभान अल्लाह, वह तो किसी का मोहताज नहीं, उसी की मिल्कियत है जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ ज़मीन में है। तुम्हारे पास उस पर कोई दलील नहीं, तुम्हारे पास इस पर कोई दलील नहीं। क्या अल्लाह के ज़िम्मा ऐसी बात लगाते हो जिसका तुम इल्म नहीं रखते? बेशक अल्लाह सुब्हानहु व तआला फरमा रहे हैं, वो फरमा रहे हैं जो मुश्रिक, कुफ़ार और दीगर जो हजरात जो कुरान पाक पर उंगलियां उठाते हैं और अल्लाह के रसूल पर अजीब व गरीब बातें करते हैं, ऐसी बातें करते हैं जिसका कोई न उनके पास दलील है, न उनके पास कोई सबूत है, न उनके पास कोई भी तरह का कह दिया जाए कि प्रूफ करके दिखाओ तो न प्रूफ कर सकते, कुछ भी नहीं। बस या तो वो खुद से मन गढ़ लेते हैं या फिर किसी के कहने में या किसी के मतलब बात में आकर के, या फिर बस यूं ही, या फिर नफरत की नज़र से, या फिर चिढ़ में, या फिर हसद में, या फिर किसी भी तरीके से वो जो है कुछ भी कह देते। नाउज़ुबिल्लाह सुम्मा नाउज़ुबिल्लाह। ऐसे शख्स के लिए अल्लाह सुब्हानहु व तआला जो है कि अव्वलीन तो पहले उसको समझाने की कोशिश किया है और न समझे तो उसके लिए ऐसी जगह को बना दिया है जिसके बारे में अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने इस कुरान पाक में क्लियर कट बता दिया है, जो कि बहुत ही ख़तरनाक और खौफनाक है और भयानक है। तो ऐसे शख्स जो मुशरिक थे और तमाम दिगर लोग थे और आज के भी लोग हैं जो कहते हैं कि अल्लाह औलाद रखता है। मेरे अजीज़ नाज़रीन, सबसे पहली बात ये कि कोई भी शख्स है, अगर मेरा ये वीडियो या कोई भी सुन रहा है, अगर नफ़रत की निगाह से भी कोई देखने वाला बंदा अगर सुन रहा है ना, और दुश्मनान इस्लाम भी अगर कोई सुन रहा है और नहीं भी सुन रहा है तो उन्हें बता दिया जाए कि अव्वल बात तो ये कि मेरा अल्लाह वाहिद है और वो पाक है। और अगर वो वाहिद है और वो पाक है और अगर उसका कोई दूसरा जैसा नहीं, कोई और दूसरा है ही नहीं, तो सबसे पहली बात ये कि वो औलाद कैसे हो सकता है? औलाद कैसे हो सकता है? औलाद होने का माने ये हो गया कि या तो जो दुनियावी तरीक़े हैं जिस तरीक़े से औलाद दुनिया में आती है, यानी कि एक मर्द और एक औरत के मिलने से, है ना, या फिर कोई ऐसा ज़रिया हो
جو ذریعہ سے اولاد پیدا ہوتا ہے نا، وہ ذریعہ ہو، یعنی کہ وہ چیزیں جو چیز کو کہہ لیا جائے کہ ہم خدا کی ذات میں تصور بھی نہیں کر سکتے، کیونکہ وہ تو ذات ہی پاک ہے اور واحد ہے، وہ واحد ہے۔ قرآن پاک میں بھی کہہ دیا قل هو اللہ احد، وہ ایک ہے، اللہ الصمد، وہ بے نیاز ہے، لم یلد ولم یولد، نہ ہی اس کو کسی نے جنا نہ ہی اس نے کسی کو جنا، ولم یکن لہ کفوا احد، اور اس کے جیسا کوئی اور نہیں۔ تو یہاں پر یہ آیت اس وقت کی بیان ہو رہی ہے جب مشرک کفار جو تھے یہ کہتے تھے کہ وہ اولاد رکھتا ہے، اور آج بھی اگر ہم نصارہ کی طرف اگر ہم نظریں اٹھائیں اور دیکھیں غور کریں تو وہ بھی بعض ان میں سے لوگ کہتے ہیں کہ یہ جو ہے کہ اللہ کے اولاد، معاذ اللہ ثم جو ہے کہ نعوذ باللہ، اللہ تعالیٰ جو ہے کہ ہمارے کہنے بولنے میں اگر کوئی غلطی ہو رہی تو معاف کرے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ وہ جو کہہ رہے ہیں وہ سراسر غلط ہے، کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ پاک ہے۔ اللہ کہتا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ اللہ اولاد رکھتا ہے، سبحان اللہ، اللہ پاک ہے، اللہ پاک یعنی ان تمام چیز سے پاک ہے، وہ ایسے کسی بھی مرحلے سے نہیں گزرتا، نہ ہی وہ ایسے کسی بھی مرحلے میں پڑتا ہے، نہ کوئی بھی ایسی کوئی ذریعہ یا کوئی بھی ایسی چیزیں ہیں جو اس چیز سے اولاد کی پیدائش، یعنی اس چیز سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ پاک ہے۔ اللہ کے لیے تو بس کہہ دینا کافی ہے، وہ تو صرف کہتا ہے کن ہو جا، اور وہ ہو جاتا ہے۔ جیسے حضرت مریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے نا، کہ اللہ نے اس بات کو دکھانا چاہا، دنیا والوں کو اشارہ کرنا چاہا کہ اللہ تعالیٰ جو بھی چاہتا ہے وہ کر دکھاتا ہے، وہ کر دکھاتا ہے، اس کے لیے کچھ بھی ناممکن نہیں۔ اگر وہ مٹی سے آدم کو پیدا کرتا ہے اور آدم کی پسلی سے حوا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیدا کرتا ہے، اسی طرح سے مریم سے بنا باپ کے عیسیٰ علیہ السلام کو پیدا کر دیتا ہے۔ تو اس کا معنی یہ نہیں کہ وہ اللہ کے اولاد ہیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے رسول ہیں، اللہ کے نبی ہیں، پیغمبر ہیں، جنہوں نے خود اس بات کو جو ہے کہ اپنی ماں کے گود میں ہی کہہ دیا تھا کہ ہمیں اللہ کی طرف سے بھیجا گیا ہے، میں اللہ کا رسول ہوں، میں پیغمبر ہوں۔ تو ایسا شخص اگر اسے معلوم ہے یہ حقیقت، یہ حقائق معلوم ہے، اور اس کے باوجود بھی اگر وہ یہ کہتا ہے کہ اللہ اولاد رکھتا ہے، تو ثم نعوذ باللہ جو ہے کہ یہ تو کتنی بڑی بات ہے، کتنی غلط بات ہے، کتنی کہہ لیا جائے کہ ناپاک بات ہے۔ اللہ تعالیٰ صاف بار بار یہی کہہ رہے ہیں، اور تمام نبی اور رسول اور جتنے بھی انبیاء کرام آئے سبھی نے یہی چیز کو بتایا کہ اللہ واحد ہے اور اللہ وہ پاک ہے، اس کے لیے ہر چیز جو ہے کہ بس اس کے حکم کے غلام ہے۔ اس کو کوئی بھی دنیاوی یا انسانی یا کوئی بھی جو اس دنیا میں جس طریقے سے فطرت ہے پیدائش کی اور بچے کے پیدا کرنے کی، ویسا کوئی فطرت وہ نہیں رکھتا، اس کا حکم بس کافی ہے، اور وہ اولاد نہیں رکھتا، نہ وہ کسی کا باپ ہے نہ اس کا کوئی اولاد ہے۔ ابھی یہ سوچیے کہ یہی تو اسلام کا ایمان ہے نا۔ اب اگر سوچیے کہ اگر اولاد رکھتے ہے تو بنا اولاد کے، بنا باپ کے اتنے سارے جو ہیں کہ فسادی اور اتنے طرح کے فساد اور اتنے طرح کے جو ہے کہ ڈھکوسلے اور ڈیولپمنٹ مطلب کہ ایسی چیزیں ہو گئی جس کو اللہ تعالیٰ کلیئر کرنے کے لیے جب سے دنیا بنی اور جب سے انسانوں کے اندر ناپاکی باتیں آئی ہیں تب سے اللہ اپنے انبیاؤں کو ایک انبیاؤں کو الگ الگ وقتوں میں بھیج کے یہی تو بتا رہا ہے کہ اللہ کا کوئی شریک نہیں، کوئی بھی نہیں شریک، کوئی واحد نہیں۔ اگر اللہ کا اولاد کوئی ہوتا تو لوگ اللہ کا اولاد کو بھی خدا بنا لیتے، نہیں؟ اگر اللہ کا کوئی باپ ہوتا نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ معاذ اللہ تو اس کو بھی خدا بنا لیتے، اس کی بیوی ہوتی تو اس کی بیوی کو بھی خدا بنا لیتے۔ تو اللہ ان تمام چیزوں سے پاک ہے، بے نیاز ہے، وہ بے نیاز ہے، اس کو کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے، اس کو کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے، وہ تو بس حکم اس کا کافی ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو وہ کہتے ہیں کہ اللہ اولاد رکھتا ہے،
सुभान अल्लाह, अल्लाह पाक है इससे, वह तो किसी का मोहताज नहीं, उसी की मिल्कियत है जो कुछ आसमानों में है, यानी कि तमाम आसमान में जितना सब कुछ सब तो अल्लाह ही का है, सब तो अल्लाह का है। भाई हमें ज़रूरत होती है ना औलाद की, हमें ज़रूरत होती है बीवी की, हमें ज़रूरत होती है बाप की, हमें ज़रूरत होती है भाई की, हमें ज़रूरत होती है बहन की, हमें ज़रूरत होती है कुंबे की, हमें ज़रूरत होती है रिश्तेदारों की, हमें ज़रूरत होती है अपने लोगों की, हमें ज़रूरत होती है अपने मजलिस की, हमें ज़रूरत होती है अपने जमात की। लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला इन तमाम चीज़ों से पाक है, बेनियाज है। वो कैसा है? वो बेनियाज है, उसे किसी की ज़रूरत नहीं है। वो तो सिर्फ देने वाला, वो देता है और अपना हुक्म का फैसला करता है, जिसके साथ जो फैसला करना होता है फैसला कर देता है। और अपने बंदों के लिए उसने तमाम चीज़ें जो है कि खोल रखी है, बता रखी हैं, दिखा रखी हैं, और फैसला भी कैसा होगा, किसके हक में होगा, ये भी बता दिया कि मेरा फैसला किसके हक में होगा, कौन से लोग होंगे और वो कहाँ जाएंगे। और इस दुनिया की हकीकत भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बता दिया कि देखो ये दुनिया महज और महज जो है कि एक खेल तमाशा है, चंद रोज का, आज है कल नहीं, ठीक है ना। तुम्हारा असल घर जो है इस जिंदगी के बाद, इस मौत के बाद, जो तुम्हें जब मैं दोबारा उठाऊंगा तो वो असल जिंदगी तुम्हारी वो, ठीक है ना। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला का कोई औलाद नहीं है, कोई औलाद नहीं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला इन सब से पाक है। वह तो किसी का मोहताज नहीं, उसी की मिल्कियत है जो कुछ आसमानों में, सारा आसमान में जो कुछ है सब उसी का है, और जो कुछ ज़मीन में सब कुछ उसी का है। जब उसका तमाम चीज़, आसमान और ज़मीन, पूरी कायनात जब उसी की है तो उसे किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। तुम्हारे पास उस पर कोई दलील नहीं। अगर कोई शख्स ऐसा बोलता है तो उसके पास कोई दलील नहीं है। क्या अल्लाह के ज़िम्मा ऐसी बात लगाते हो जिसका तुम इल्म नहीं रखते? यानी अगर तुम्हारे पास कोई दलील नहीं, कोई दलाइल नहीं, कोई सबूत नहीं, कोई प्रूफ नहीं, कोई चीज़ का तुम्हारे पास कुछ बेवजह जो है कि मन गढ़ंत अटकलें लगा करके जो है कि तुम इस तरह की बातें, झूठ, बहतान मानते हो, वो भी अल्लाह के ऊपर, वो भी अल्लाह के ऊपर। अमा अगर हम दोस्त के ऊपर झूठ बोलते हैं या आपने किसी अहलो अयाल पे झूठ बोलते हैं तो वो गुनाह है, और हम उस पाक ज़ात, उस रब्बुल आलमीन के ऊपर इस तरह की बातें लगाते हैं, ये कितना बड़ा गुनाह हुआ। क्या अल्लाह माफ़ करेगा? क्या अल्लाह माफ़ करेगा? हरगिज़। ठीक है, आगे हम लोग चलते हैं। आप कह दीजिए कि जो लोग अल्लाह पर झूठ इफ्तरा करते हैं वह कामयाब न होंगे। बेशक ऐसे लोग जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला पे झूठ बोलते हो, यानी झूठी बातें, झूठे तरीके, मन गढ़ंत कोई भी अटकलें लगा लेना, बगैर सर पैर के, बगैर दलील के कुछ भी कह देना है, वो कभी कामयाब नहीं होंगे, ना इस दुनिया में, ना इस दुनिया में, हकीकत इस दुनिया में भी नहीं कामयाब होंगे। भले वो खुद को सुरखरू बन रहे होंगे आज, भले खुद को दिखा रहे होंगे कि आई एम सो एंड सो है, और देखो मेरे पास इतनी माल और दौलत, इतना हम खुश हैं, ये है वो है, वो भले दिखा रहे होंगे, और जब तक वो दिखा रहे हैं तभी तक वो दिखा रहे हैं, वरना अल्लाह के लिए तो बस एक सेकंड, एक रस्सी थोड़ा सा ऐसे खींचेगा, बस एक मर्ज में अगर जहां गिरफ्तार हुए उनका सब दिमाग का जितना भी जोश है ना सब ठंडा हो जाएगा। और फिर इसके बाद जब दोबारा पैदा करेगा ना, जब दोबारा खड़ा करेगा ना, तो उनको बात समझ में आ जाएगी, मगर उसके बाद वो चांस नहीं होगी लौटने की, ना माफ़ी की गुंजाइश होगी, ना तौबा की कोई गुंजाइश होगी। ठीक है ना। तो झूठ तो अव्वल तो ये कि अल्लाह के ऊपर झूठ बोलना बिल्कुल गलत है। और आजकल देखिए, आजकल के जो नौजवान हैं, जो भटके हुए इंसान हैं, है ना, वो जो है कि अल्लाह के कलाम पर इस तरीके का क्वेश्चन मार्क उठाते हैं, क्वेश्चन मार्क उठा देते हैं। उनको क्या अक्ल है, क्या वो जानते हैं? वो अल्लाह का कलाम, वो रब जो पूरे कायनात का रब है, खालिक है, मालिक है, उसके कलाम पर हम किसी भी तरह का जो है कि सवाल करना, क्वेश्चन करना, और यहाँ तक कि ये भी कहना कि ग्रामेटिकली मिस्टेक है या फलाना है, ढकाना है, नाउज़ुबिल्लाह सुम्मा नाउज़ुबिल्लाह, हमारे अंदर वैसी कुव्वत नहीं है, कोई
ہمارے پاس کوئی کے پاس بھی اتنا علم ہے ہی نہیں کہ جو خالق کے پورے کائنات کا مالک ہے نا، اس کے اوپر ہم کسی بھی طرح کا اپنا علم کو جو ہے کہ کہیں کہ ہمارا علم سے زیادہ ہے، بہتر ہے۔ مان تو بالکل اللہ کا کلام جیسا اللہ نے کلام فرمایا بالکل ویسی کی ویسی کتاب ہمارے سامنے قرآن ہے۔ اس پہ کسی بھی طرح کا کوئی بھی جو ہے کہ اگر کوئی بھی طرح کا کوئی بھی بات اگر بولتا ہے کہتا ہے تو وہ کہہ لیا جائے کہ ٹوٹلی کفر کر رہا ہے۔ اللہ کے کلام پر جو ہے کہ انگلی اٹھانا کفر ہے۔ بہرحال تو یہ ہم لوگوں نے دیکھا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہہ رہا ہے آپ کہہ دیجئے کہ جو لوگ اللہ پر جھوٹ افترا کرتے ہیں وہ کامیاب نہ ہوں گے، وہ کامیاب نہ ہوں گے۔ آگے دیکھیے، یا دنیا میں تھوڑا سا عیش ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہہ رہے ہیں، کلیئر کہہ رہے ہیں، ڈیفائن کر رہے ہیں، ہر کوئی سننے والا سن لے، یہ اللہ کا کلام ہے، اللہ کا فرمان ہے، اللہ کی باتیں ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو ہے کہ اس کی ہر ایک بات جو بتا رہا ہے وہ کہہ لیا جائے کہ اس کا فیصلہ ہے اور وہی حق ہے۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں، یا دنیا میں تھوڑا سا عیش ہے، پھر ہمارے پاس ان کو آنا ہے، پھر ہم ان کو ان کے کفر کے بدلے سخت عذاب چکھائیں گے۔ کہہ دیا اس نے، یہ یہاں کہہ دیا ہے۔ تو اے سننے والوں، اے قرآن پہ انگلی اٹھانے والوں، اے اللہ کا اولاد جتانے یا بولنے یا بتلانے والوں، اے کسی بھی طرح کا دین اسلام پر کسی بھی طرح کے باتیں الزام لگانے والوں، سن لو، یہ سن لو۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہاں پہ کہہ دیا کہ یہ دنیا بس تھوڑا سا ہے جس میں تم کو عیش کرنا ہے کر لو، جتنا کرنا ہے کر لو۔ وہ بھی کر رہے ہو تو اللہ کے فضل سے کر رہے ہو، یہ میں یقین مانو، کیونکہ اللہ نے اگر ہمیں تمہیں پیدا کیا ہے تو اللہ نے کہا ہے کہ میں تمہیں یہاں بھیج رہا ہوں تو میں تمہارے لیے رزق بھی تمہارے ساتھ بھیج رہا ہوں، تم کو وہ چیز ملے گا، وہ چیز تم کو ملے گا۔ تو اللہ یہاں پہ کہہ رہا ہے بس تھوڑا سا عیش کر لو، پھر ہمارے پاس ان کو آنا ہے، یعنی ہم سب کو اس کے پاس جانا ہے، پھر ہم ان کو ان کے کفر کے بدلے سخت عذاب چکھائیں گے۔ یہ سن لو، یہ اللہ نے کہہ دیا۔ اب وہاں پھر مت کہنا کہ اللہ مجھے یہ عذاب کیوں دے رہا ہے، ایک بار خالی موقع دے دے، اللہ ایک بار اور موقع دے دے، ایک بار ہم کو دنیا میں بھیج دے، اب ہم ایسا نہیں کریں گے، مت کہنا، اللہ نے کہہ دیا۔ آگے دیکھتے ہیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں، اور آپ ان کو نوح علیہ السلام کا قصہ پڑھ کر سنائیے جبکہ انہوں نے اپنے قوم سے فرمایا کہ اے میرے قوم، اگر تم کو میرا رہنا اور احکام الہی کی نصیحت کرنا بھاری معلوم ہوتا ہے تو میرا تو اللہ ہی پر بھروسہ ہے، تم اپنی تدبیر ماں اپنے شر کا کے پختہ کر لو، پھر تمہاری تدبیر تمہارے گھٹن کا باعث نہ ہونی چاہیے، پھر میرے ساتھ کر گزرو اور مجھ کو مہلت نہ دو۔ آئیے اس پر ہم لوگ غور کرتے ہیں۔ حضرت نوح علیہ السلام، حضرت آدم علیہ السلام کے بعد جو سب ایسے تمام کئی انبیاء آئے، کئی نبی آئے، لیکن حضرت نوح علیہ السلام یہ پہلے رسول تھے، نبی اور ان سے ایک درجہ اونچا رسول، ٹھیک ہے نا۔ تو بہرحال ہم لوگ حضرت آدم علیہ السلام کے بارے میں ہم لوگ آگے کے پیچھے کے پارٹ میں ہم لوگوں نے سن چکے ہیں۔ بہرحال ایک مختصر سے آگے سے ہم لوگ آتے ہیں حضرت نوح علیہ السلام کے تک۔ حضرت آدم علیہ السلام اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نبی تھے اور دنیا کے پہلے انسان، اور ان سے حضرت حوا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوئی، ٹھیک ہے نا، اور پھر ان دونوں کے بطن سے جو ہے کہ ہم لوگ یعنی کہ دنیا میں انسان پیدا ہوئے ہیں۔ کچھ کتابیں سے معلوم ہوتا ہے کہ 20 جوڑا ہے نا، 20 جوڑا نا، ایک لڑکا ایک لڑکی، اس طریقے سے ان سے ہوئے ہے نا۔ پھر اللہ کا حکم ہوا کہ ایک جوڑا کا لڑکا
दूसरे जोड़े की लड़की से निकाह कर ले, इसी तरीके से, ताकि उनका परिवार बन जाए। ठीक है ना। यहाँ पर हाबिल और काबिल, ये हाबिल बड़े भाई थे, काबिल छोटे भाई थे, है ना। जब हाबिल के साथ पैदा हुई, जो हाबिल के साथ जो पैदा हुई लड़की, यानी कि उनकी अपनी सगी बहन हुई, और काबिल के साथ जो पैदा हुई लड़की है से निकाह की बात हुई, तो काबिल जो है ना, ये जो है कि कहता है कि हमारी जो बहन है वो ज़्यादा खूबसूरत है, और हाबिल की जो बहन है वो उतनी खूबसूरत नहीं। तो उसके दिमाग में शैतान ने वसवसा डाल दिया, और वो कर गुजरा जो शैतान ने उसके दिमाग में डाला। तो सबसे पहला, दुनिया का सबसे पहला कत्ल जो है काबिल ने हाबिल का किया, काबिल ने हाबिल का किया, सबसे पहला कत्ल। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला इस बारे में फरमाते हैं कि जिसने यह काम किया, यानी कि काबिल ने ये जो काम किया, इसको इसके किए की सज़ा तो मिलेगी, गुनाह तो इसको मिला ही, मगर यहाँ से लेके क़यामत तक जितने लोग किसी का कत्ल बेवजह करेंगे, बेगुनाह का करेंगे, उन तमाम का भी गुनाह और उनका अज़ाब इस पे पड़ेगा। इसी तरह से अगर कोई हम अच्छा अमल करते हैं और हमारे अच्छे अमल को देख के कोई दूसरा जो है कि उसको दोहराता है, और उसको देख के तीसरा दोहराता है, तो उसके नेक अमल को, उसके अच्छे अमल का सवाब उसको तो मिलता ही मिलता है, प्लस जिसने शुरू किया था उसको भी मिलता है। तो जिस किसी ने भी किसी का कत्ल किया, तो जिस किसी ने भी, उसको तो उसका गुनाह पड़ेगा ही, उसको, वो तो गलत काम किया ही, लेकिन उसका गलत काम उसके सर मिलेगा ही, मगर इसको भी, यानी कि काबिल को भी मिलेगा। ठीक है। बहरहाल तो खैर वहाँ से जो है कि दुनिया बनी, और धीरे धीरे जो है कि फिर जनरेशन बढ़ते चले गए। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के सबसे छोटे भाई, सबसे छोटे बेटे हज़रत शीश अलैहिस्सलाम, ये भी नबी हुए। ठीक है ना। तो लोग इल्ज़ाम लगाने वाले अगर कहते हैं कि दुनिया में मुसलमान बाद में आए हैं, तो ऐसा नहीं है। मुसलमान तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से आए, जिसका हमारी कुरान पाक गवाही दे रही है। ठीक है ना। बहरहाल अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो उस दौर से, यानी कि उसके बाद जो है ना कि फिर शैतान जो है ना, शैतान भी आसमान से अल्लाह ताला ने उसको लानत कर करके उसको निकाल दिया था ना जन्नत से, है ना। और शैतान ये कह करके निकला था कि हम तेरे बंदों को, नेक बंदों को बहकाएंगे और तेरे खिलाफ करेंगे। तो उसका काम दुनिया में यही शुरू हो गया, है ना। सबसे पहले तो उसने काबिल को वसवसा में डाला, और उसके बाद फिर उसने कई लोगों को, यानी कि काबिल जो अपनी खुद की बहन को लेकर के भागा और उससे जो जनरेशन डेवलप हुए, है ना, उनको पहले बहकाने में कामयाब रहा, और उसके बाद फिर जो आगे के हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के आगे की जो औलाद थी और उनसे जो जनरेशन हुई, उनको भी धीरे धीरे मरूब करता चला गया। तो बहुत से लोग जो हैं कि बहकावे में आए, और बहुत से लोग जो हैं कि उनके ज़िंदगी में शैतान जो है ना घुस गया। उसी ने फिर सिखाया कि अगर कोई अच्छा बंदा अगर गुजरा है ना, तो अच्छे बंदे को लेके उस शैतान ने उनके अंदर डाला कि देखो इस अच्छा बंदे के याद में जो है कि तुम जो है कि ऐसा कुछ बनाओ जिससे कि तुम इसके पास आके बैठ सको। तो उसके याद में पहला खुद शैतान ने, सबसे पहले उसी शैतान इब्लीस ने जो है कि सबसे पहले उसका वो बनाया, एक फिगर सा बनाया। अब फिर लोग आगे बैठते गए, और धीरे धीरे वक्त के साथ साथ लोगों के अंदर बदलाव आता चला गया, और उस चीज़ की धीरे धीरे धीरे, यानी कि जिस चीज़ की शुरुआत महज इस बात से थी कि ठीक है चलो हम यहाँ पे आएंगे, बैठेंगे, याद करेंगे, वो जगह धीरे धीरे एक इबादत खाना हो गया। फिर ये शैतान ने जो है कि उन लोगों के अंदर नाचना और गाना वगैरह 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 दिमाग में डाला, और खुद करता गया, और
लोगों को जो है कि दिमाग में वसवसा डालता गया, लोग इस तरीके से बदलते चले गए। तो बहरहाल तो जब ये बदलते चले गए तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इनको बदलने के लिए, इनको समझाने के लिए, इनको बतलाने के लिए, इनको राह दिखाने के लिए, इनको गुमराही से निकालने के लिए अल्लाह अपने पैगंबर यानी उन्हीं में से जो एक बंदा जो सबसे नेक हुआ करता था, अल्लाह ताला उनको चुन लेता था और उनको नबूवत देता था कि जाओ मेरा ये कलाम लेके जाओ, ये मेरी हक की बात लेके जाओ और उन लोगों को बताओ, उनको समझाओ कि वो जो कर रहे हैं वो गलत कर रहे हैं, वो शैतानी फितना कर रहे हैं, शैतान के बहकावे में आके कर रहे हैं। तौबा कर ले, तुम्हें मरना है, मरने के बाद मेरे पास आना है और मेरे पास जब आओगे तो तुम्हारा हिसाब किताब होगा। तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाद हज़रत शीश अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने नबी बनाया और इस तरीके से तय वक्त के साथ हर दौर में अल्लाह जो है कि अपने पैगंबर को भेजते रहे, जिसमें हज़रत इद्रीस अलैहिस्सलाम का भी वाक़या है। इसी तरीके से वक्त के साथ साथ एक वक्त आता है जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम आते हैं और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम भी अपने कौम को जो है कि इसी दावत तौहीद की जो है कि दावत देते हैं और बताते हैं, हक़ की बात बताते हैं कि देखो तुम ये सब ना करो। उस वक्त उनके कौम में अमूमन लोग जो है ना बुत परस्तिश और जो है कि बदकारी और तमाम तरह के बदअमल करते थे, जो गैर अल्लाह और अल्लाह के हुक्म के गैर अल्लाह का काम था और अल्लाह के हुक्म के खिलाफ था। तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम तकरीबन 900 साल तक जो है कि उनको जो है कि तौहीद की दावत देते रहे और हक़ की बात बताते रहे। और वो लोग इस कदर जालिम इन द सेंस कि अगर आप किसी को कह लो कि जो लोग बहुत ज़्यादा अगर किसी को मस्ती में चूर हैं, मस्त हैं, है ना, हंस रहे हैं, गा रहे हैं, नाच रहे हैं, बजा रहे हैं, पी रहे हैं, है ना, झूम रहे हैं, मस्ती कर रहे हैं, अय्याशी कर रहे हैं, और उनको कोई शख्स आकर के बोले कि देखो बेटा ऐसा ना करो, देखो बेटा ऐसा ना करो, देखो भाई ऐसा ना करो, देखो लोगों ऐसा ना करो, ये गलत है, छोड़ दो, तो उनको अय्याशी में खलल पड़ा और जब खलल पड़ेगा तो क्या करेंगे, उसको मुंह बंद करेंगे, उसको चुप कराएंगे, उस पर जुल्म करेंगे। इसी तरह से हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को उन्होंने उन पर इतना जुल्म किया, कहते हैं कि बाज़ वक़्त जो है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम बेहोश हो जाते थे और फिर होश में आते थे तो फिर जो है कि वो तौहीद और अल्लाह का अहकाम बोलते थे, तो फिर उन पर उसी तरह से वो लोग तशद्दुद करते थे। तो वाल अब हम लोग आते हैं अपनी जगह पर, अपने आयत पर, और आप उनको नूह अलैहिस्सलाम का किस्सा पढ़कर सुनाइए। यानी कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारे आका हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कह रहे हैं कि आप उनको नूह अलैहिस्सलाम का किस्सा पढ़कर सुनाइए, जबकि उन्होंने अपनी कौम से फरमाया कि ऐ मेरी कौम, अगर तुमको मेरा रहना और अहकाम इलाही यानी कि अल्लाह का जो अहकाम है ना, की नसीहत करना भारी मालूम होता है, तो मेरा तो अल्लाह ही पर भरोसा है, मेरा तो अल्लाह ही पर भरोसा, मेरे लिए तो अल्लाह काफ़ी है, मेरे लिए तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला काफ़ी है, वो बेहतर कारसाज है, मेरे लिए तो मेरा अल्लाह काफ़ी है। ठीक है ना, तुम अपनी तदबीर माया अपने शर का के पुख्ता कर लो, तुम जो कर रहे हो, तुम जो अमल कर रहे हो, पहले इसको तो तुम पुख्ता करो, पहले तुम इसको तो समझ लो, जान लो, बूझ लो कि तुम कर क्या रहे हो, तुम क्या कर रहे हो। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने उनसे यही कहा कि देखो मैं तुम्हें अल्लाह का अहकाम बता रहा हूँ, नसीहत दे रहा हूँ और तमाम बातों से तुम्हें रोक रहा हूँ जो गलत है ना, लेकिन फिर भी तुम नहीं मान रहे हो और तुम फिर भी वो काम कर रहे हो जिसका कोई दलील नहीं, कोई हक़ायक़ नहीं, कोई सही वाक़या से नहीं गुजरा है, कोई उसमें सच्चाई नहीं है, और तुम मुझ पर जुल्म करो। चलो तुम जुल्म करो तो ठीक है, मेरे लिए तो मेरा अल्लाह काफ़ी है, मेरे लिए तो मेरा अल्लाह काफ़ी इस दुनिया में भी और आखिरत में भी, लेकिन तुम जो कर रहे हो, तुम ये देखो कि क्या तुम जो कर रहे हो सही है, क्या वो सही है, क्या इस दुनिया में तुम्हारी कोई मदद अल्लाह के सिवा कोई मदद कर सकता है। और जब यहाँ से उठ करके जाओगे वहाँ तुमको इनसे जिनकी तुम प्रस्तिश कर रहे हो ये तुम्हारी मदद कर सकते हैं। पहले तुम ये चीज़ों को तुम ढूंढ लो, देख लो, यकीन कर लो, फिर तुम्हारी तदबीर तुम्हारे घुटन का बाइश ना हो जाए,
حضرت نوح علیہ السلام ان سے یہی کہیں کہ دیکھو تم جو کر رہے ہو یہ میں سمجھا رہا ہوں، ایسا نہ ہو کہ بعد میں تم کو جو ہے کہ پچھتاوا ہو۔ تم جو کر رہے ہو تم پہلے اس کو سوچ لو، پختہ تم دیکھ لو کہ تم جو کر رہے ہو صحیح کر رہے ہو کہ نہیں کر رہے ہو، بعد میں کہیں ایسا نہ ہو کہ تم کو تکلیف ہو۔ میرے لیے تو میرا اللہ کافی ہے، پھر میرے ساتھ کر گزرو اور مجھ کو مہلت نہ دو۔ اور اگر تم یہ جو کر رہے ہو، اگر تم کو لگتا ہے کہ تم صحیح کر رہے ہو تو ٹھیک ہے، تم کو جو کرنا ہے میرے ساتھ کر گزرو۔ وہ کیا کرتے تھے؟ تشدد کرتے تھے حضرت نوح علیہ السلام کے اوپر، مارتے تھے، پیٹتے تھے، یہاں تک کہ وہ بے ہوش ہو جاتے تھے۔ تو حضرت نوح علیہ السلام کہیں، یعنی کہ سوچیے کہ اس حالت میں بھی حضرت نوح، دیکھیں اللہ کے کیسے کیسے نبی ہوئے، کیسے کیسے رسول ہوئے ہیں کہ توحید بتا رہے ہیں، حق کی بات بتا رہے ہیں، ان پر لوگ تشدد کر رہے ہیں، مار رہے ہیں، پیٹ رہے ہیں، بے ہوش ہو جا رہے ہیں، وہ بے ہوش ہو جا رہے ہیں، پھر ہوش میں آ رہا ہے، پھر اٹھ رہے ہیں اور پھر وہ بول رہے ہیں کہ دیکھو تم یہ غلط کر رہے ہو، تم یہ غلط کر رہے ہو، دیکھو یہ تم غلط کر رہے ہو، تم جو کام کر رہے ہو وہ صحیح نہیں ہے، وہ حق نہیں ہے، دیکھو میرے لیے میرا اللہ کافی ہے، دیکھو مرنے کے بعد جو ہے کہ وہ کوئی کام میں نہیں آئے گا سوائے میرے اللہ کے، تو دیکھو میں تمہیں نصیحت کر رہا ہوں کہ یہ کام مت کرو ورنہ تمہیں بعد میں پچھتانا پڑے گا۔ پھر وہ مار رہے ہیں، پھر وہ مار رہے ہیں، پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے تم کو مارنا ہی ہے میرے کو تو مار ڈالو، مجھے ختم کر دو، میرے لیے میرا اللہ کافی ہے، لیکن تم ایک بار دیکھو تو صحیح کہ تم جو کر رہے ہو وہ صحیح کر رہے ہو کہ غلط کر رہے ہو، کیا دینا ختم مجھے۔ تو یہ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو اتنا سمجھایا ہے نا۔ تو اس کے بعد جو ہے کہ اللہ نے کہا کہ آپ سے، یعنی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے، کہ آپ اپنے قوم کو حضرت نوح علیہ السلام کے بارے میں بتا دیجیے۔ آگے کیا آیت میں کیا بولتے ہیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ، پھر بھی اگر تم اعراض ہی کیے جاؤ تو میں نے تم سے کوئی معاوضہ تو نہیں مانگا۔ حضرت نوح علیہ السلام کہہ رہے ہیں، یعنی کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت نوح علیہ السلام کے واقعات کو بتا رہے ہیں، ہے نا، اور وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ آپ اپنے قوم کو حضرت نوح علیہ السلام کے بارے میں بتائیے کہ انہوں نے کیسے کیسے اپنے قوم کو سمجھایا۔ اور اس کے بعد پھر حضرت نوح علیہ السلام کیا کہہ رہے ہیں، پھر بھی اگر تم اعراض ہی کیے جاؤ، ہے نا، تو میں نے تم سے کوئی معاوضہ تو نہیں مانگا۔ حضرت نوح علیہ السلام کو جب وہ لوگ تشدد کرتے تھے، مارتے تھے اور بہت مارتے تھے، تو حضرت نوح علیہ السلام کہیں کہ تم جو کر رہے ہو پہلے تم تصدیق کر لو کہ تم جو کر رہے ہو کیا وہ صحیح ہے، پہلے تم تصدیق کر لو، سمجھ لو، جان لو، یقین کر لو، ہے نا، اور اس کے بعد تم کو جو کرنا ہے میرے ساتھ کر گزرو، میرے لیے تو میرا اللہ کافی ہے نا۔ لیکن جو ہے کہ تم اگر اس کے باوجود بھی تم جو میری نافرمانی، میری بات کی نافرمانی کرتے ہو، میری بات کو انکار کرتے ہو، ہے نا، تو تم سے میں کوئی معاوضہ تو نہیں مانگ رہا ہوں۔ دیکھیں اگر کوئی بھی پیغمبر، اللہ کا کوئی بھی پیغمبر یا کوئی بھی نبی یا کوئی بھی اللہ کا بندہ، یہاں تک کہ کوئی بھی مسلمان اگر کوئی بھی اللہ کا حکم یا اللہ کا کلام یا اللہ کے قرآن یا اللہ کا دین یا توحید کی بات کرتا ہے تو وہ تو بات کر رہا ہے، بتا رہا ہے، وہ تو صرف بتا رہا ہے، تمہارے معاملے میں وہ کوئی انٹرفیئر نہیں کر رہا، تمہارے گھر میں گھس کر تم سے تو کچھ معاوضہ نہیں مانگ رہا ہے یا تم سے کوئی چندہ یا تم سے کچھ تو نہیں مانگ رہا ہے، وہ تو صرف وہ بات بتا رہا ہے کہ اللہ کا جو کلام ہے، جو بات ہے، جو اللہ نے ان سے کہا ہے، وہ اللہ کا حکم کو بجا لا رہا ہے، اور وہ جو کھول کے کھلے عام سامنے میں یا چھپ کے یا لوگوں سے الگ الگ کر کے یا لوگوں کے بھیڑ میں یا الگ الگ میں تنہائی میں ہر طرح سے وہ اللہ کا کلام کو، یعنی کہ حق بات کو وہ بتا رہا ہے، اب سمجھا رہا ہے۔ اب تمہارا کام ہے کہ تم سمجھو یا نہ سمجھو، تم کو سمجھانے کے لیے یا تم کو بتانے کے لیے وہ تم سے کچھ معاوضہ تو نہیں مانگتا، تم سے کچھ اصول تو نہیں کرتا، تم سے کچھ لیتا تو نہیں، تم سے کچھ لے تو نہیں رہا ہے۔ کیا کہہ رہا ہے بھائی، اگر میں کسی بندے کو کہہ رہا ہوں کہ بھائی چوری نہ کرو، چوری نہ کرو، چوری نہ کرو، تو میں کہہ رہا ہوں کہ چوری نہ کرو، اگلا بندہ نے سمجھنا ہے تو سمجھ جاؤ، نہیں سمجھنا ہے تو ٹھیک ہے، پولیس پکڑ کے لے جائے گی، پولیس پکڑ کے لے جائے گی اور پھر سزا دے گی، ٹھیک ہے۔ تو میں یہ بات سمجھا رہا ہوں تم سے، تو میں کچھ مانگ نہیں رہا ہوں، کوئی ٹیکس تو مانگ نہیں رہا ہوں، تمہیں یہ بات سمجھانے کے لیے تم سے کوئی اصول تو نہیں کر رہا ہوں، روپیہ تو نہیں مانگ رہا ہوں،
تو حضرت نوح علیہ السلام نے بھی وہاں پر یہی بات کو بتایا کہ تم اگر میری بات کو جو اعراض کر رہے ہو، نافرمانی کر رہے ہو یا میرے بات کے خلاف جا رہے ہو تو جاؤ، تم میں سے کوئی معاوضہ، میں تو تم سے کوئی معاوضہ نہیں مانگ رہا ہوں، میرا معاوضہ تو صرف اللہ ہی کی ذمہ ہے، اور مجھ کو حکم کیا گیا ہے کہ میں مسلمانوں میں سے رہوں۔ دیکھیے حضرت نوح علیہ السلام کیا کہیں اپنے قوم سے کہیں کہ تم یہ کام نہ کرو، تم جو کر رہے ہو سب سے پہلے اس کا جا کے تصدیق کرو، اس کو دیکھو، صحیح کر رہے ہو غلط کرو، میں تمہیں بتا رہا ہوں یہ کام غلط ہے، اس کا انجام غلط ہے، اللہ نے یہ کہا، یہ کہا، یہ کہا، یہ کہا، یہ کہا، اللہ کے ہم سب بندے، ٹھیک ہے نا؟ اور اگر اس کے باوجود بھی تم کو مجھے مارنا ہی ہے، پیٹنا ہی، تو ٹھیک ہے مار لو، پیٹو، لیکن پہلے تم سمجھ تو لو میری بات۔ اور پھر بھی اگر تم اعراض کرتے ہو، اگر پھر بھی تم میری نافرمانی کرتے ہو یا میری بات کو نہ مانتے ہو یا انکار کرتے ہو، ہے نا، تو ٹھیک ہے کیے جاؤ، تم سے میں کوئی معاوضہ تو نہیں مانگ رہا ہوں، پھر کیوں تشدد کر رہے ہو؟ ٹھیک ہے نا، میرا معاوضہ تو صرف اللہ ہی کے ذمے ہے، کیونکہ میں اللہ کا کلام اور اللہ کی بات اور اللہ کا جو حکم ہے میں اس حکم کو بجا لا رہا ہوں، پھر میرا معاملہ تو اللہ کے حوالے ہے نا؟ اور مجھ کو حکم کیا گیا ہے کہ میں مسلمان میں سے ہی رہوں، اور حضرت نوح علیہ السلام کہتے ہیں کہ مجھے حکم کیا گیا ہے کہ میں مسلمانوں میں سے ہی ہو کے رہوں، ہے نا؟ تو ٹھیک ہے، یہ بات تو کلیئر ہو گئی انشاءاللہ تعالی۔ آگے دیکھتے ہیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کیا کرے۔ سو وہ لوگ ان کو جھٹلاتے رہے، یعنی حضرت نوح علیہ السلام کی قوم حضرت نوح علیہ السلام کو جھٹلاتے رہے، پس ہم نے ان کو اور جو ان کے ساتھ کشتی میں تھے ان کو نجات دی اور ان کو جانشین بنایا، اور جنہوں نے ہمارے آیتوں کو جھٹلایا تھا ان کو غرق کر دیا۔ سو دیکھنا چاہیے کیسا انجام ہوا ان لوگوں کا جو ڈرائے جا چکے تھے۔ طوفان نوح، یعنی کہ حضرت نوح علیہ السلام جب اتنی تمام باتیں اپنی قوم کو سمجھاتے رہے، بولتے رہے، 900 سال تقریباً اور اس سے زیادہ، مگر وہ قوم نہ مانی، تو حضرت نوح علیہ السلام نے جب دعا کیا تو اللہ کے حکم سے اللہ نے ان سے کہا کشتی بناؤ، اور اس کشتی میں جو ہے کہ تم ان کو سوار کرو جو تمہاری بات کو مان لیے ہوں، ہے نا، اور تمام جو ہے کہ چرندے پرندے جتنے ہیں جانور اور تمام پرندے، ان سب کے ایک ایک جوڑا کو اس کشتی میں لے لو، ایک بہت بڑا طوفان آنے والا ہے، ایک بہت بڑا طوفان آنے والا ہے جس میں وہ تمام نافرمان ختم ہو جائیں گے۔ اور ایسا ہوا، اور اس کشتی میں صرف وہ لوگ رہیں جنہوں نے حضرت نوح علیہ السلام کی بات کو مانی، اور وہ چرندے اور پرندے کے ایک ایک جوڑا رہیں جن کو حضرت نوح علیہ السلام نے کشتی میں لے گئے، اور وہ تمام نافرمان اس طوفان میں، جسے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے آسمان سے، زمین سے اور چاروں طرف سے جو ہے کہ پانی کا فوارہ کیا گیا ہے کہ کھول دیا، اور اس طوفان میں جو ہے کہ اتنا بڑا طوفان کہ پوری دنیا اس وقت پوری دنیا اس طوفان میں غرق ہو گئی، سوائے اس کشتی میں اور اس کشتی کے سوار، پوری دنیا غرق ہو گئی، اور وہ کشتی جانے کتنے دن تک جو ہے کہ پانی پر تیرتی رہی۔ بعض جگہوں پہ آتا ہے، زیادہ تر جگہوں پر یہی آتا ہے کہ 40 دن، باقی اللہ و معلوم، ٹھیک ہے نا، 40 دن تک۔ اور اس کے بعد جو ہے کہ پھر وہ کشتی جب ایک جگہ پہ رکی اور پھر جب اس کا معائنہ کیا حضرت نوح علیہ السلام، تو پھر معلوم ہوا، مٹی معلوم ہوا، اور اس میں جو لوگ تھے کیا، ان کے 3 بیٹے تھے، حام، شام اور کافر شاید، ٹھیک ہے نا، 4 اولاد تھے حضرت نوح علیہ السلام کی، ایک اولاد وہ بھی نافرمان نکلا، وہ بھی کشتی پہ نہیں بیٹھا، اور ان کی بیوی بھی پیچھے رہ جانے والوں میں سے تھی، لیکن یہ 3 اولاد تھیں، اور اس کے بعد یہی 3 اولاد جو ہیں کہ جانشین حضرت نوح علیہ السلام کے جانشین ہوئے، اور انہی سے پھر ایک بار پھر سے
पूरी दुनिया, पूरी कायनात बढ़ी जिनके हम सब औलाद हैं। सो वह लोग उनको झुटलाते रहे, बस हमने उनको और जिनको और जो उनके साथ कश्ती में थे उनको निजात दी और उनको जानशीन बनाया, और जिन्होंने हमारे आयतों को झुटलाया था उनको गर्क कर दिया। सो देखना चाहिए कैसा अंजाम हुआ उन लोगों का जो डराए जा चुके थे। तो ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने यहाँ पर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का वाक़या हमारे आका हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुना रहे हैं और कह रहे हैं कि आप अपने कौम को बता दीजिए कि वो जिस तरीके से आपकी नाफरमानी कर रहे हैं इस तरीके से हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम ने भी नाफरमानी किया था और अल्लाह का अजाब उन पर आया और इतना बड़ा अजाब आया कि सब के सब खत्म हो गए, सब के सब खत्म हो गए। ठीक है, ओके, इंशाअल्लाह ताला हम सब इस पर गौर किए होंगे। आगे फिर नूह अलैहिस्सलाम के बाद हमने और रसूलों को उनके कौमों की तरफ भेजा, सो वह उनके पास रोशन दलीलें लेकर आए, बस जिस चीज को उन्होंने अव्वल में झूठा कह दिया या न हुआ कि फिर उसको मान लेते, अल्लाह ताला उसी तरह हद से बढ़ने वालों के दिलों पर बंद लगा देता है। यानी कि इसके बाद भी बहुत सारे कौम हुए, बहुत सारे लोग आए, है ना, और अल्लाह ताला ने अपने उनमें से नबी अंबिया को बनाते रहे और वो सब अल्लाह की तौहीद और अल्लाह के हक़ाइक़ को बताते रहे। और जिन लोगों ने मान लिया, जिन लोगों ने यानी कि कुछ ऐसे हरदर्मी थे जिन्होंने कह दिया कि हम नहीं मानेंगे और वो आखिर तक नहीं माने, और जब नहीं माने तो अल्लाह ने उनको हलाक कर दिया। बहरहाल फ़िलहाल हम लोग आज यहीं पर इजाज़त चाहेंगे, इंशाअल्लाह फिर अगले पार्ट में बात होंगी। ये हम लोगों ने 74 आयत नंबर 74 तक पढ़ा, सुना, गौर किया। अल्लाह ताला हमसे कहने में बोलने में गलती हुई तो माफ़ कर दीजिए, और आप सब भी सदाकल्लाहुल अज़ीम। इंशाअल्लाह फिर मुलाकात।